مرحبا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. हमारा ये डिमॉन्स्ट्रेशन लेसन है. लफ्ज़ है مرحبا. मरहबन. मरहबन खुश आमदीद, वेलकम. ये दो तस्वीर लगी हुई हैं. इन दोनों तस्वीर में से हमने सिलेक्शन करनी है, इंतखाब करना है. मरहबन कौन مرحبا. है? ये तस्वीर देखें, इसका इशारा देखें और इसको हम अरबी में बोलते हैं वेलकम, खुश आमदीद, मरहबन. وداعا. वदाअन, अलविदा जैसे होता है वदाअन, अल्लाह हाफिज़. वदाअन, अल्लाह हाफिज़. आप ये तस्वीर देखें, दोनों तस्वीर में से इसको हम बोलते हैं मरहबन. और ये है तस्वीर, दो लोग हैं, वो गाड़ी पे जा रहे हैं. जब जाते हैं, अलविदा होते हैं, जाते हैं, तो इसके लिए लफ्ज़ हम लोग इस्तेमाल करते हैं अरबी में وداعا. वदाअन, अल्लाह हाफिज़. بنت. बिनतुन. बिनतुन हमने पहले भी पढ़ा, पिछले लेसन्स में भी हमने ये अल्फाज सारे पढ़ लिए हैं. लफ्ज़ है بنت. बिनतुन. बिनतुन अरबी में लड़की को कहते हैं. बिनतुन अरबी में लड़की को कहते हैं. तस्वीर देखें, ये सारी तस्वीर हैं. तस्वीर में ये वाला देखें, ये वाला हिस्सा, इसमें लड़की है और लड़की को अरबी में कहते हैं बिनतुन. बिनतुन. बिनतुन, ये है बिनतुन. रजुलुन. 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 रजुलुन आदमी. हमने पढ़ा है रजुलुन आदमी. ये तस्वीर है, तस्वीर में आदमी है. आदमी जैसे मैन होता है, MAN, मैन. अंग्रेजी में मैन. इसको हम अरबी में बोलते हैं रजुलुन. रजुलुन आदमी. रजुलुन. ولد. वलादुन. ولد. वलदुन. वलदुन अरबी में लड़के को बोलते हैं. अरबी में लड़के को क्या बोलते हैं? ولد. वलदुन. वलदुन लड़का. इम्राअतुन. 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 औरत. इम्राअतुन औरत को, विमेन औरत. अरबी में इम्राअतुन औरत. बनातुन. लफ्ज़ है बिनतुन. बिनतुन एक लड़की, बिनतुन एक लड़की. बनातुन ये उसकी जमा है. लफ्ज़ बनातुन. बनातुन. बनातुन लड़कियां, बच्चियां. बनातुन. औलादुन. हमने लफ्ज़ पढ़ा था वालादुन. वालादुन एक बच्चा, औलादुन ज़्यादा बच्चे. बच्चे ज़्यादा हों, ज़्यादा बच्चे हों तो फिर क्या बोलते हैं? औलादुन. हाँ जी, औलादुन. आपके कितने बच्चे हैं? बच्चे आपके कितने हैं? आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि आपकी औलाद कितनी है, आपके बच्चे कितने हैं. वलादुन एक बच्चा, औलादुन ज़्यादा बच्चे. आपके कितने बच्चे हैं? मेरे 10 बच्चे हैं. तो इसको हम ये भी कह सकते हैं 10 औलाद. औलाद. वलदुन औलादुन. औलादुन जमा है बच्चे की. औलादुन. निसाउन. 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 हमने लफ्ज़ पढ़ा था इम्राअतुन पिछले लेसन में. पिछले जो हमने पहले पढ़ा, इम्राअतुन औरत. निसाउन. निसाउन. निसाउन ज़्यादा औरतें हों तो फिर हम लोग लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं निसाउन. इम्राअतुन एक औरत, निसाउन ज़्यादा औरतें. निसाउन. निसाउन. रिजालुन. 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 रजुलुन पढ़ा था. रजुलुन एक आदमी. रिजालुन ज़्यादा आदमी हों तो फिर हम अरबी में इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़ रिजालुन. रिजालुन. आदमी. الولد يجري. अलवलदु यजरी. अलवलदु बच्चा, यजरी दौड़ता है. अलवलदु यजरी बच्चा दौड़ता है. अलवलदु यजरी. ये बच्चा देखें, बच्चा दौड़ रहा है. इसको अरबी में कहते हैं الولد يجري. अलवलदु यजरी. الولد يأكل. अलवलदु यकुलु. अलवलदु बच्चा, यकुलु खाता है. अलवलदु यकुलु बच्चा खाता है. अरबी में हम कैसे बोलेंगे? अलवलदु यकुलु बच्चा खाता है.
الولد يشرب الولد یشرب الولد يشرب الولد بچہ یشرب پیتا ہے الولد یشرب تصویر دیکھیں تصویر میں بچہ ہے پانی پی رہا ہے اس کو ہم بولیں گے الولد یشرب الولد یشرب الولد يشرب الولد يقرأ الولد یقرأ بچہ پڑھتا ہے یہ بچہ بہت اچھا ہے جو پڑھتا ہے الولد الولد بچہ الولد يقرأ یقرأ پڑھتا ہے بچہ پڑھتا ہے الولد یقرأ بچہ پڑھتا ہے هم يسبحون ہم یسبحون ہم زیادہ کے لیے استعمال ہوتا ہے یسبحون وہ تیرتے ہیں یسبحون نہاتے ہیں ہم یسبحون هم يسبحون وہ نہاتے ہیں یہ تصاویر دیکھیں تینوں تصاویر میں سے یہ تصویر ہے جس میں یہ بندے نہا رہے ہیں لوگ نہاتے ہیں اس کو ہم بولتے ہیں هم يسبحون ہم زیادہ کے لیے چونکہ یہ زیادہ ہیں دو سے زیادہ ہوں جمع کے لیے یسبحون وہ تیرتے ہیں نہاتے ہیں ہم یسبحون هم يسبحون هن يكتبن ہن یکتبن یہ بھی جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے لیکن یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے ہن یکتبن وہ لکھتی ہیں اس کا ترجمہ ہے 1 2 اور 3 یہ 2 سے زیادہ لڑکیاں ہیں یہ تینوں لکھ رہی ہیں اس کے لیے لفظ ہم لوگ استعمال کرتے ہیں هن يكتبن ہن یکتبن وہ لکھتی ہیں ہن یکتبن هما يطبخان ہما یطبخانی ہما 2 کے لیے استعمال ہوتا ہے ہما 2 کے لیے استعمال ہوتا ہے یطبخانی وہ پکاتے ہیں وہ کوکنگ کرتے ہیں ہما یطبخانی وہ دونوں پکاتے ہیں ہما یطبخانی یہ هي تكتب ہمارا یہ ایک ڈیمانسٹریشن لیسن تھا چھوٹا سا لیسن جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ذات ہے جس نے مجھے زندگی بخشی آپ سے ملاقات بخشی ناظرین کرام ہم نے آپ کی تعلیمی ضروریات کو سمجھتے ہوئے ایک عربک لرننگ کورس ترتیب دیا ہے یہ کورس اپنی بناوٹ میں بے مثال ہے ہم نے عربی زبان سکھانے کے لیے خوبصورت تصاویر کے علاوہ الفاظ اور آواز کی بہتر کوالٹی کے لیے ملٹی میڈیا استعمال کیا ہمارا یہ کورس انتہائی دلچسپ منفرد جاندار اور ہر حوالے سے مکمل کورس ہے آپ نے ہمارا ڈیمانسٹریشن لیسن دیکھا عربی زبان سیکھنے کے اس کورس کا ہر سبق آپ کو یقین دلاتا ہے کہ آپ چند ہفتوں میں نہایت ہی روانگی سے عربی بولیں گے ہم نے بڑی محنت اور پوری توجہ سے یہ منفرد قسم کا پروگرام ترتیب دیا اگر آپ تعلیم یافتہ ہیں یا آپ ہنرمند ہیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اچھی تعلیم حاصل کی لیکن آپ کو بہتر ملازمت نہیں ملی ہمارے سارے دوست ایسے ہیں جن کو کسی نہ کسی شعبے میں دسترس حاصل ہے شاید آپ بہت اچھا کمپیوٹر جانتے ہوں ہو سکتا ہے آپ کنسٹرکشن شعبہ تعمیرات سے بہت واقف ہوں شاید آپ ڈرائیونگ پر مہارت رکھتے ہوں یا پھر کوئی اور کام جو آپ بہتر طریقے سے کر سکتے ہوں آپ کو اچھی ملازمت مل سکتی ہے اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ہمارا عربی زبان سیکھنے کا کورس خریدیں آپ 1 مہینے میں اچھی بول چال سیکھ جائیں گے اگر آپ کسی بھی عربی ملک کا مثلا سعودی عرب کا قطر کا دبئی کا وزٹ کریں عربی ملکوں میں ملازمت کا ایک بہت بڑا موقع آپ کے انتظار میں ہے لیکن یہ موقع آپ کو تب مل سکتا ہے جب آپ عربی زبان میں گفتگو کرنے پر اعتماد رکھتے ہوں میرے دوستو اس کورس کے تمام اسباق
बेहतरीन तरीके से दर्जा बदर्जा रोज़ाना की बुनियाद पर तरतीब दिए गए हैं। 100 घंटे का ये कोर्स सीडीज़ की शक्ल में दस्तयाब है। कोर्स का मुकम्मल सेट सीडीज़ हम आपको होम एड्रेस पर बज़रिया पोस्ट भेजते हैं। अगर आप चाहें तो इसे डाउनलोड भी किया जा सकता है। बड़ी मेहनत से तैयार किया गया कोर्स सिर्फ 3000 रुपये में आपकी दलहीज़ पर हाजिर है। इसे ज़रूर हासिल कीजिए। शुक्रिया। هي تكتب हिया तकतुबु, हिया औरत के लिए इस्तेमाल होता है, तकतुबु वो लिखती है, वो लिखती है। इसका तर्जमा है هي تكتب ये 3 तस्वीर हैं, तीनों तस्वीर में से हम देखेंगे हिया तकतुबु वो लिखती है। ये लड़की है, ये लड़की लिख रही है, इसके लिए हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं हिया तकतुबु वो लिखती है। ये वाली तस्वीर है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। هم يكتبون हमने पीछे लफ्ज़ पढ़ा था हम यसबहूना वो नहाते हैं। हम इस्तेमाल होता है ज़्यादा के लिए, हम तक यक्तुबूना, هم يكتبون हम यक्तुबूना वो लिखते हैं। ये ज़्यादा लोग हैं, 1 2 और 3। ये ज़्यादा लोग हों तो फिर हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं هم يكتبون हम यक्तुबूना वो लिखते हैं। ये तस्वीर है हम यक्तुबूना। هو يكتب हुआ यक्तुबु वो लिखता है, हुआ लड़के के लिए इस्तेमाल होता है, हुआ यक्तुबु वो लिखता है। मुज़क्कर के लिए हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं हुआ यक्तुबु वो लिखता है, हुआ यक्तुबु।